ਸਾਡੇ ਪੈਰੇ ਘੁੰਗਰੂ ਸ਼ੌਕ ਦੇ ਹਨ, ਅਸਾਂ ਨਹੀਂ ਥੱਕਦੇ ਜਿੱਥ ਕਿਥ ਨਚਵਾ। ਸਾਡੇ ਪੈਰੇ ਘੁੰਗਰੂ ਸ਼ੌਕ ਦੇ ਹਨ, ਅਸਾਂ ਨਹੀਂ ਥੱਕਦੇ ਜਿੱਥ ਕਿਥ ਨਚਵਾ। ਅਸਾਂ ਨੱਚਣੇ ਤੇਡੀਆਂ ਉਂਗਲਾਂ ਤੇ ਥਿੱਥ ਨਾਲ ਭਾਵੇਂ ਬੇਥਿੱਥ ਨਚਵਾ। ਭਾਵੇਂ ਮਸਜਿਦ ਨੇ ਭਾਵੇਂ ਮੰਦਰ ਜੁਲ, ਭਾਵੇਂ ਉਥ ਨਚਵਾ ਭਾਵੇਂ ਇਥ ਨਚਵਾ। तेरे अरशद हथ जो आ गए हूं, तेरी मर्जी है सकु जिथ नचवा। तेरी मर्जी है सकु जिथ नचवा। STN RYK से मैं हूं आपका मेजबान शहबाज नैयर, प्रोग्राम कैनवस। आज मैंने कैनवस का आगाज हस्बे मामूल उर्दू के किसी शेर से, किसी नज्म से करने की बजाय हमारे खित्ते की सबसे खूबसूरत और मीठी जुबान सराइकी जुबान के एक दोढ़े से किया है। उसका एक सबब है कि आप जहाँ रहते हो वहाँ के मुख्तलिफ जो चीज़ें होती हैं, वहाँ की जो मुख्तलिफ अल्लाह की नेमतें होती हैं, वहाँ जो ज़ुबान है, जो कल्चर है, आप उससे मोहब्बत शुरू कर दें। यकीन करें आपकी ज़िंदगी में अल्लाह की तरफ से कई और मोहब्बतें और इनायात शामिल हो जाएंगी। और हम जब किसी एक अपनी सकाफती कल्चरल चीज़ से मोहब्बत करते हैं तो वहाँ के लोग हमसे मोहब्बत करना शुरू कर देते हैं और इस तरह एक अच्छा माशरा तश्कील पाता है। तो लीजिए जनाबे वाला, इसका सबब सिर्फ यही नहीं बल्कि आज इस दोढ़े के शायर, सराइकी जुबान के बहुत खूबसूरत शायर, बहुत दिलरुबा शायर, जिनका शेर तो खूबसूरत है ही है, जिनके पढ़ने का स्टाइल, पढ़ने का अंदाज उससे भी कहीं चार चांद लगा देता है। मेरी मुराद है 3 सराइकी शेरी मजमुओं के खालिक। पहला मजमुआ कलाम अखी ख्वाब जगारे, दूसरा मजमुआ कलाम धमाल है मुर्शिद और तीसरा मजमुआ कलाम सई बिन सादा कौन। इन 3 मजमुआ जात के खालिक, इनके शायर जनाबे अमानुल्लाह अरशद साहब। सई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब अमानुल्लाह अरशद साहब से हमारी गपशप होगी और इनके साथ हैं दूसरे मेहमान। उनका बुनियादी तौर पे ताल्लुक हमारे ज़िला रहीम खान की तहसील लियाकतपुर से है, मगर पिछले कई बरस से दुबई में वो न सिर्फ अपने मुआश के चक्कर में वहाँ गए हुए हैं बल्कि ज़िंदगी से, अदब से भी इस कदर भरपूर जुड़े हैं कि मैंने देखा है, आपने भी जितने प्रोग्राम मैंने किए, मेरे पास लंदन से मेहमान आए, मेरे पास अबू धाबी से, सऊदी अरब से मुख्तलिफ शोराए कराम आए, आपने भी उनकी गुफ्तगू सुनी और आपने महसूस किया होगा कि जो घर से दूर है, अदबी महाफिल से दूर हैं, अदबी माहौल से दूर हैं, उन लोगों के कलाम में वो तासीर और वो रचाव नहीं होता कि जिन्हें अदबी महाफिल मुयस्सर हैं जो उनके यहाँ होता है। लेकिन ये नौजवान ऐसे हैं कि अभी नौ उम्री में हैं, उनके जज्बों की ताजगी, उनके अंदर महकती हुई जिंदगी उनके शेरों में यूं खनकती है कि सुनने वाला सर धुनता रह जाता है। हमारे बहुत खूबसूरत शायर, मेरे छोटे भाई, मेरे बहुत प्यारे दोस्त, मेरी मुराद है जनाबे अदनान मुनव्वर साहब जो दुबई से ताल्लुक रखते हो, तशरीफ लाए। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। आज ये दोनों हमारे खूबसूरत शोराए कराम हमारे साथ हैं, एक सराइकी जुबान के और एक उर्दू जुबान के। हम इंशाल्लाह अपने प्रोग्राम में सराइकी, पंजाबी, सिंधी जो मुझे समझ आती है और मैं बातचीत कर सकता हूं, और आप लोग तो ज़ाहिर है आप मुख्तलिफ अनवाओ इकसाम के लोग हैं, सब समझते हैं, जो समझ आएगा इंशाल्लाह सबको बुलाएंगे, सबसे बातचीत करेंगे। तो आज दोनों शोराए कराम में मैं चाहूँगा कि एक शायर का बेहतरीन जो तारुफ होता है वो उसका कलाम होता है, जैसा कि हम पहले भी करते हैं। मैं हज़ारों लफ्ज़ बोल दूँ वो थोड़े हैं, एक शायर की जो तख्लीक है वो उसका बेहतरीन तारुफ है। तो लीजिए जनाब अमानुल्लाह अरशद साहब का तारुफ लेंगे उनकी किसी गजल से, किसी उनके मकबूल दोढ़े से। जनाबे अमानुल्लाह अरशद साहब। जो राह रेतड़ हिन तू नाजुक हई, राह रेतड़ हिन तू नाजुक हई, मेरे साहदी डोर ते टुरदा जुल। भाई बहुत खूबसूरत। राह रेतड़ हिन तू नाजुक हई, मेरे साहदी डोर ते टुरदा जुल। वाह। तू कदम रखें दिल धक थीवे, धड़कन दे शोर ते टुरदा जुल। ते जे अख तू वंजणई दामन तई, मेरी हंज दे जोर ते टुरदा जुल। मैं किथ ढे प्या ना देख अरशद, तू अपनी टोर ते टुरदा जुल। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। क्या खूबसूरत दोड़ा है। दोड़ा होता है जी सराइकी जुबान में 4 मिसरों की एक सिंफ है जिसके चारों मिसरे आपस में हम काफिया होते हैं और चारों मिसरे जानदार होते हैं और जो पंच लाइन होती है वो आखिरी मिसरा होता है, दोड़ा। और अब दोड़े के साथ ही हम अमानुल्लाह अरशद साहब के दोड़े के साथ ही हम बढ़ेंगे अपने अगले मेहमान की तरफ, उनसे भी कलाम सुनेंगे कि उनका भी शायराना सा तारुफ आप तक तो पहुंचे। जनाब अदनान मुनव्वर साहब अपना कोई मुंतखब खूबसूरत और अपनी तरह मुनव्वर कलाम पेश कीजिए। मेरे लिए ये एजाज़ की बात है कि STN के तवस्सुत से आज अमानुल्लाह अरशद साहब के साथ मुझे बैठना नसीब हुआ है।
بچپن سے ماشاء ہم اللہ۔ لوگ ان کے ڈوڑے پڑھتے آئے ہیں، ظاہر ہے میں بھی اسی زمین سے ہوں جی اور بالکل۔ اسی ثقافت سے ہوں. اور شہباز بھائی آپ کا شکریہ اور آپ کی پوری ٹیم کا بہت شکریہ. ایک غزل سے چاند اشعار ہیں کہ جناب عطا کیجیے. امیدوار تو برگو سمر کے ہم بھی ہیں، امیدوار تو برگو سمر کے ہم بھی ہیں. امیدوار تو برگو سمر کے ہم ہم بھی بھی ہیں، ہیں، شجر نہ کاٹ کے شاخ شجر کے ہم بھی ہیں. واہ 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 واہ، واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ. امیدوار تو برگو سمر کے ہم بھی ہیں، شجر نہ کاٹ کے شاخ شجر کے ہم بھی ہیں. واہ یہ اور بات کہ دامن نہ مل سکا ہم کو، واہ، واہ، کیا واہ. اچھا مصرع ہے بھائی. واہ یہ واہ. اور بات کہ دامن نہ مل سکا ہم کو، گرے ہوئے تو کسی چشمے تر کے ہم بھی ہیں. آہ واہ، واہ واہ، واہ واہ واہ. گرے ہوئے تو کسی چشمے تر کے ہم بھی ہم بھی ہیں. یہ اور بات ہماری خبر نہیں رکھتا، واہ یہ اور بات ہماری خبر نہیں رکھتا، ہمیں خبر ہے کسی باخبر کے ہم بھی ہیں. واہ، ہمیں خبر ہے کسی باخبر باخبر کے کے ہم بھی ہیں. اور سبک روانے محبت نہ یوں ہنسو ہم پر، سبک روان محبت نہ یوں ہنسو ہم سبک پر. روانے محبت نہ یوں ہنسو ہم پر، شکستہ پا سہی اس رہ گزر کے ہم بھی ہیں. بہت خوبصورت. شکستہ پا سہی اس رہ گزر کے ہم بھی ہیں. اور اے اہل قافلہ تنہا سفر بھی سخت نہیں، کیا کہنے واہ، ہیں. واہ. اے اہل قافلہ تنہا سفر بھی سخت نہیں، ہمارا زاد سفر ہے سفر کے ہم ہم بھی بھی ہیں. واہ واہ. بہت سفر کے خوبصورت. ہم بھی ہیں. بہت بہت شکریہ. کیا کہنے ہیں. کیا خوبصورت کلام سنایا آپ نے عدنان منور صاحب. بہت خوب. اس عمر میں آپ کی ماشاءاللہ اتنی گرپ ہے لفظوں پر، مصرے کی بنت پر، خیال پر. تو انشاءاللہ آنے والے وقت میں ہمیں یقین ہے کہ رحیم یار خان سے اٹھنے والی یہ شاعری کی آواز، یہ شعری آواز انشاءاللہ ہمارا روشن مستقبل بنے گی انشاءاللہ. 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 استاد محترم جناب امان اللہ ارشد صاحب، میں آپ سے ایک بات جاننا چاہوں گا کہ دوڑھا صدیوں پرانی ایک ہماری سرائکی کی خوبصورت صنف ہے. کیا جدید دور میں دوڑھے کی ہی وہی وقت اور اہمیت ہے یا اور بھی سرائکی زبان کی اصناف منظر عام پر آئی ہیں اور وہ سند عام، قبول عام حاصل کر چکی ہیں؟ صاحب زیر غزل دا ایک دور ہے بڑا خوبصورت سریکی ہے. یہ وقت سریکی دے وچ غزل آکھن والے لوگ بہوں پیدا تھے اور انہیں جدید غزل آکھی ہے. یہ نہیں جو بھی روایتی غزل پہلے صرف دوجی لائن وچ کافیہ رلاؤن کو غزل آکھدے ہیں، مگر ہون جڑا ہے نا وہ اردو دے لیول دی غزل سارے سریکی لوگ آکھدے کھڑے ہیں. بل دے بعد نظم یہ جدید نظم اون دے وچ ہی سارے لوگ پیچھے نہیں رہ گئے. انہیں بڑی سوہنیاں نظماں سارے سامنے ہیں بھئی مومن مولائی مخبور کلندری ایسے بہوں بڑے نا خوبصورت نظم آکھدے پے. مگر ڈوڑھے دی جڑی وقت ہے نا اون کو این واسطے اساں پیچھے تے نہیں رکھ سکے. جو جڑا فنکار ہے ساڈا وہ ڈوڑھے کنوں ہی آغاز کریں دے اپنے کہیں گیت دا کلام دا. تا جھنگ ہے میاں والی ہے اپنا علاقہ ہے وسیب باول پور ملتان اتوں دے جڑا گلوکار جائیں ویلے بھی اپنی موسیقی دا آغاز کرے سی پہلے ڈوڑا آکھ جی جی بالکل بالکل. تو ہی واسطے وہ ڈوڑا ہے نا جڑا وہ اپنے آب و تاب نال برقرار ہے. اچھا یہ فرمایا آپ نے فرمایا کہ غزل جو ہے اس میں آج جدید موضوعات شامل ہو چکے ہیں. میں چاہوں گا آپ کی کوئی ایسی غزل کہ جسے سن کر ہمارے جو دیکھ کر سن کر ناظرین ہیں، سامعین ہیں، وہ بھی کہیں کہ واقعی یار سرائکی غزل جو ہے وہ آج اس زمانے کے تقاضے پورے کر رہی ہے، کچھ عطا ہو. جو خوف تو کمرہ کمبدا پیا ہے ہر شے ڈردی پئی ہے. خوف تو کمرہ کمبدا پیا ہے ہر شے ڈردی پئی ہے. خوف تو کمرہ کمبدا پیا ہے ہر شے ڈردی پئی ہے. دل میرا پیا دھڑکدا ہے یا ریل گزردی پئی. بہت خوبصورت، کیا اچھا استعارہ کیا. اور میں سگریٹ دے دھوم وچ بندیاں صورتاں دیکھن بہ گیا. بہت خوب. میں سگریٹ دے دھوم وچ بندیاں صورتاں دیکھن بہ گیا. کہیں سڈ ماریے کت گم تھی گیو چاہت ٹردی پئی ہے. ہائے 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 ہائے، واہ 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 واہ، کیا خوبصورت. کہیں سڈ ماریے کت گم تھی گیو چاہت ٹردی پئی ہے. اور ساڈے گھر دی ٹالی ٹوٹے تھی ڈھاندی پئی ہے. واہ. لگدے چھورے تھیندے پے ہوں ماں اج مردی پئی ہے. ہائے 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 ہائے. جو یار بھیراویں دے دیکھن وچ بال وڈے پے تھیندن. واہ. یار بھیراویں دے دیکھن وچ بال وڈے پے تھیندن.
ਪਰ ਹੋਲੇ ਹੋਲੇ ਵੇੜੇ ਵਿੱਚ ਦੀਵਾਰ ਉਸਰਦੀ ਪਈ ਹੈ। बहु खूबसूरत ਹੋਲੇ ਹੋਲੇ ਵੇੜੇ ਵਿੱਚ ਦੀਵਾਰ ਉਸਰਦੀ ਪਈ ਹੈ। ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਸ਼ੇਰ ਦੇਖੋ, ਜੋ ਜਿਹੜਾ ਦਿਲ ਦੇ ਬੋਰਡ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਧੂਆਂ ਉੱਠਦਾ ਪਿਆ ਹੈ। आहा ਜਿਹੜਾ ਦਿਲ ਦੇ ਬੋਰਡ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਧੂਆਂ ਉੱਠਦਾ ਪਿਆ ਹੈ, लगदा है जो कहीं जाते कोई तार टकरदी पई है। भाई वाह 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 मुकर्रर क्या जेड़ा दिल दे बोर्ड दे विचों धुआं उठदा पिया है, वाह लगदा है जो कहीं जाते कोई तार टकरदी पई है। और मेरी वस्ती आया है ओ गैर दी कार ते चढ़ते। मेरी वस्ती आया है ओ गैर दी कार ते चढ़ते। मेरी वस्ती आया है ओ गैर दी कार ते चढ़ते, दिल भावे जो सड़दा पिया है अख ता ठरदी पई है। भाई वाह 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 क्या जदीद खूबसूरत गजल है। मेरी वस्ती आया है ओ गैर दी कार ते चढ़ते, बहुत खूबसूरत। दिल भावे जो सड़दा पिया है अख ता ठरदी पई है। ते असां भी हुण हूं वांगे बेईमानियां सिख गयूं अरशद। वाह असां भी हुण हूं वांगे बेईमानियां सिख गयूं अरशद, जेले पुछदे आख देंदे हूं ठीक गुजरदी पई है। वाह वाह बहुत खूबसूरत। खौफ तो कमरा कमदा पिया है, हर शय डरदी पई है। दिल मेरा पिया धड़कदा है या रेल गुजरदी पई है। भाई बहुत खूबसूरत, बहुत बहुत खूबसूरत। क्या उम्दा कलाम है। वाकई आपने अपनी गजल में साबित किया कि जदीद शेर जदीद मौजूआत सराइकी गजल का हिस्सा बन चुके हैं। जी बहुत खूबसूरत। हम आपसे और भी बहुत कुछ सुनेंगे। अदनान मुनव्वर, आप घर से दूर दुबई बैठे हैं, अगर एक बात बताएं, अगर आप शायर ना होते तो जिंदगी कैसी महसूस होती, और अब जिंदगी बतौर शायर कैसी महसूस करते हैं? क्या फर्क पड़ा शायर होने और ना होने से? आपका क्या ख्याल है, क्या फर्क होता है? शायर होने से, मेरा एक शेर है, शायद वो आपके सवाल का जवाब उसमें मिल जाए आपको। ये तो बहुत अच्छा है। दर्द रह रह के चमकता है मेरी आंखों में, दर्द रह रह के चमकता है मेरी आंखों में, दर्द रह रह के चमकता है मेरी आंखों में। वाह जख्म गर जख्म ना होता तो सितारा होता। आहा वाह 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 वाह। जख्म गर जख्म ना होता तो सितारा होता। शुरू से यहाँ पर मैं जब था तो शौरी मतलब अभी शौर आ रहा था, बलोगत की उम्र जब क्रॉस कर रहे थे, तो मेरा ज़्यादा उठना बैठना सूफी नजीबुल्लाह नाज़िर साहब और इनका जो ख़ानदान है वहाँ रहा, तो थोड़ी बहुत लगाव तो था ही। फिर वो मैं जब 5वीं जमात में था तो हमारे सीनियर शायर हैं, स्कूल के हेड मास्टर भी थे जनाब हफीज़ ताहिर घोटिया साहब, जी जी बिल्कुल बिल्कुल, के शायर हमारे दोस्तों में शामिल जी जी जी। तो उनके जो किताबें थी ना, वो जो मतबूआ कलाम नहीं था उनका, तो वो मेरे पास आ जाता था, मैं घर से जाके ले आता था, या वो मैं फिर पढ़ता रहता था। लगाव तो था ही जाहिर है, लेकिन असल जो ये मुझे फील हुआ कि मैं अब क्या कह सकता हूँ या मुझे कहना चाहिए, वो हुआ दुबई में। जाहिर है मैं जब वहाँ पर गया तो हिजरत एक बहुत बड़ा दुख है, और जिसको झुटलाया भी नहीं जा सकता, इससे मुंह भी नहीं मोड़ा जा सकता, और दुख तो फिर एक तस्लीम शुदा कैफियत है, मैं तो इसको यूँ लेता हूँ। तो वहाँ पर ये एहसास हुआ कि मैं अब अगर इस सफ़र में निकल सकूँ तो मैं यहाँ पर अपना वक्त गुजार सकता हूँ, अगर ना बहुत मुश्किल होता है। अब वो मेरा कथारसिस जो है ना, वो जो मेरे अंदर की चीज़ जिसे हम कह सकते हैं कि वो उसलूब या वो आग, वो इस शायरी में जो है ना वो निकल जाती है, इजहार पाने लगी। हाँ बिल्कुल। आपने बात की, मैंने एक शेर शायद पहले भी किसी प्रोग्राम में पढ़ा था, मेरी एक गजल का शेर है कि कोई बेरहम मजबूरी हमें परदेस ले आई, कोई बेरहम मजबूरी हमें परदेस ले आई, मगर ना कौन है जिसको वतन अच्छा नहीं लगता। कोई बेरहम मजबूरी हमें परदेस ले आई, वगरना कौन है जिसको वतन अच्छा नहीं लगता। और दिया है हाथ जिसके हाथ में दिल भी उसी को दो, दिया है हाथ जिसके हाथ में दिल भी उसी को दो, मोहब्बत में सियासत का चलन अच्छा नहीं लगता। और मैं इसी के साथ चाहूंगा कि आपका कुछ कलाम भी हम शामिल प्रोग्राम करें। याद यारां को कफ़े दिल में चुभोते हुए हम, याद यारां को कफ़े दिल में चुभोते हुए हम, याद यारां को कफ़े दिल में चुभोते हुए हम, घर के कोने में पड़े रहते हैं रोते हुए हम। वाह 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 यार, अच्छा है। घर के कोने में पड़े रहते हैं रोते हुए हम, नीम शब और ये आंसू हैं कि रुकते ही नहीं। वाह नीम शब और ये आंसू हैं कि रुकते ही नहीं, हाय परदेस में तकियों को भिगोते हुए हम। वाह वाह वाह, हाय परदेस में तकियों को भिगोते हुए हम,
اور رات اس بزم میں ایک تو ہی شناسا تھا مگر، رات اس بزم میں ایک تو ہی شناسا تھا مگر، رات اس بزم میں ایک تو ہی شناسا تھا مگر، کتنے تنہا نظر آئے تیرے ہوتے ہوئے ہم، بہت اچھے یار، بہت خوبصورت. کتنے تنہا نظر آئے تیرے ہوتے ہوئے ہم، مر ہی جائیں گے تیری یاد میں یوں ہی کسی روز، دکھ کے آنچل میں کہیں شیر پروتے ہوئے ہم، واہ واہ واہ، بہت دکھ کے اچھے، آنچل میں کہیں شیر پروتے بہت اچھے، بہت خوبصورت. یار عدنان منور، یہ بتائیں آپ دبئی ہوتے ہیں، وہاں مشاعرے بھی ظاہر ہے اٹینڈ کرتے ہوں گے، وہاں پہ جو عوام ہے وہ پاکستانی اور انڈین مکس عوام ہے، جی. وہ عوام کس طرح کے شعر لائک کرتی ہے، سننا پسند کرتی ہے؟ دبئی مشاعروں کے حوالے سے بہت عرصے سے جو ہے نا وہ ایک ہب سمجھا جاتا ہے، اور وہ بہت ہے، معیار ہے، ابھی تک وہ ہے. وہاں پر اب چیزیں بہت زیادہ کمرشل بھی ہو گئی ہیں اور مقابلہ بازیاں بھی ہو گئی ہیں کہیں بھی جا کر، تو لیکن شعر کا جو معیار ہے وہ سامع، جو شعر کا معیار اس وقت تھا سامع کی نظر میں، آج بھی وہی ہے. اچھا شعر وہاں پر ضائع نہیں ہوتا. ظاہر ہے کچھ آرگنائزرز کی مجبوریاں بھی ہوتی ہیں، کسی کو ظاہر ہے وہاں پر اخراجات ہوتے ہیں، اسپانسرز وغیرہ بھی ہوتے ہیں، تو ان کو جب وہ اکٹھا کرنا، کوئی کسی اور شاعر کو ڈالنا بھی پڑ جاتا ہے، لیکن اچھا شاعر جو ہے وہ کبھی بھی وہاں سے مایوس نہیں لوٹا. دبئی اس وجہ سے بھی ہے. اور آج بھی وہاں کی اچھا شعر سننا جانتے ہیں لوگ. جی بہت. انڈین جو ہمارے دوست ہیں ان کو تو الحمدللہ بہت زیادہ اس حوالے سے وہ ہے، اور وہ زیادہ فیملیز کے ساتھ اٹینڈ کرتے ہیں، تو اچھا شعر وہاں پر بالکل ضائع نہیں ہوتا. واہ واہ واہ. امان اللہ ارشد صاحب، آپ سے میں ایک بات پوچھنا چاہوں گا، آپ استاد ہیں، آپ صاحب اسلوب ہیں، کہ سرائکی زبان میں اب شبنم مجید اور وہ کیا نام ہے ان کا، ملکو، اور دیگر کئی بڑے بڑے نام جو اردو کے مخصوص سنگرز تھے، وہ بھی سرائکی زبان کے گانے گا رہے ہیں اور گا چکے ہیں. سرائکی ہاں، عاطف اسلم اور سب لوگ، آخر اس کی علی ظفر اور دیگر لوگ، آخر اس کی کیا وجہ ہے کہ وہ لوگ سرائکی زبان سے اتنی محبت کر رہے ہیں؟ آپ کے خیال میں سرائکی میں ایسی کیا خوبی یا کون سی کشش ہے آپ کے خیال میں؟ اصل دے وچ سرائکی زبان دے وچ جڑی مٹھاس ہے نا، وہ مین ریزن ہے. مگر دوجی گل ہے، جی عطا اللہ کو ایک دفعہ انٹرویو وچ پوچھا نے تے او آکھیا جی تے زیادہ لوگ کیوں سن دے، وہ جڑی میری زبان ہے نا، وہ جویں دریائے سندھ انٹر تھی نے پاکستان وچ، تے جتھاں تک ویندے او تک دریا دے کنارے کنارے ساری سرائکی زبان ہے. واہ واہ. تو لہٰذا ان کو سننے والے تو لوگ صاف ظاہر بندے جویں ہن تعداد ڈھیر ہے، جی تو باہر پردیس وچ بھی جڑے لوگ زیادہ تساں ویسو دبئی ونجو تو سرائکی لبسے، تو سعودی عرب، کیونکہ اتھاں وسائل کہ نہیں ہونے کنے، تو باہر بھی سارے لوگ ہیں پردیس چی. تو ہنے دی 90% جے ویلے آبادی باہر کھڑی ہے یا ہی حالات گزرے ہیں، وہ صاف ظاہر سرائکی کو ہوں وہ لوگ زیادہ پروموٹ کریں. آپ نے بجا فرمایا. ارشد صاحب، میرا ایک ذاتی مشاہدہ ہے، میں نے نہ کہیں پڑھا نہ سنا، میرا اپنا جو میں نے محسوس کیا کہ سرائکی زبان کی عام گفتگو بھی وزن میں ہے. انسان کو شاعری گفتگو سے زیادہ کھینچتی ہے اپنے اندر موجود ردھم کی وجہ سے. ردھم، شاعری میں ردھم ہے نا، لے ہے، وہ لے کھینچتی ہے، پر لفظ تو وہی ہے. سرائکی زبان کی عام جو بول جا رہے وہ بھی وزن میں ہے، وہ بھی بحر میں ہے. اما میں کو روٹی دے، فیلن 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 فا، ابا کے دے ویندا پئی، فیلن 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 فا، وزن میں ہے. اب کوئی جملے اٹھائیں، آپ کو 99% گفتگو وزن میں ملے گی. وہ جو اس کے گفتگو کے اندر جو ردھم ہے، وہ ردھم دل کھینچتا ہے، کہ وہ ردھم شاعری کا ہے. یہ میری اپنی آبزرویشن ہے، میرا اپنا مشاہدہ ہے. بہت اچھا. اس وجہ سے ایک بیا اضافہ زیادہ میٹھی لگتی ہے. ایک بیا اضافہ ہے، جی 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 مٹھاس ہے جی. تو یہ اس وجہ سے لگتی ہے، یہ زیادہ مزیدار، یا سرائکی یا کوئی چسکولی، جی جی، مطلب رس بھری لگتی ہے. تو میں چاہوں گا کہ آپ اپنا کلام عنایت کریں، اور پھر ظاہر پروگرام کا دورانیہ بہت مختصر ہوتا ہے، پھر انشاءاللہ پھر بھی آپ سے گپ شپ ہوتی رہے گی اگلے پروگرام میں، پھر کسی پروگرام میں. اپنا خوبصورت کلام ایک غزل دے روچر شیر جناب. جو میں کو تیں تو گلا تا کچھ کہنی، میں کو تیں تو گلا تا کچھ کہنی، ہاں میں کو تیں تو گلا تا کچھ کہنی، آویں تا آ نہ آ تا کچھ کہنی. کیا لہجہ، کیا بات. میں کو تیں تو گلا تا کچھ کہنی، آویں تا آ نہ آ تا کچھ کہنی. آدھا ہمیں نکھڑتے ماروے سوں، آدھا ہمیں نکھڑتے ماروے سوں، انج تھی گیوں تھیا تا کچھ کہنی. واہ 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 واہ، کیا اچھا شعر ہے بھائی، واہ واہ واہ. آدھا ہمیں نکھڑتے ماروے سوں، انج تھی گیوں تھیا تا کچھ کہنی. تے کو ہارن تہوں نمی چاہندا، واہ، تے کو ہارن تہوں نمی چاہندا، میں ڈو تیرے سوا تا کچھ کہنی. بھائی بہت خوبصورت، بہت خوبصورت. تے دنیا سونی ہے پر تیرے نینا،
दुनिया सोहनी है पर तेरे नैना ए ना हो मैन वला तो कुछ कहनी। भाई वाह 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 वाह। और मेकू गम दे ते खेल करें आखिस, मेकू गम दे ते खेल करें आखिस, कुछ ना कुछ आए याद कुछ भाई कहनी। वाह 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 वाह, क्या बात है अरशद साहब, क्या कह रहे हैं। और बाद तेरे शहर विच अरशद, बाद तेरे शहर विच अरशद, दिल नहीं लगदा बिया तो कुछ कहनी। भाई वाह वाह वाह। मैं कुते तू गिला तो कुछ कहनी आवे ता ना तो कुछ कहनी। मैं बहुत शुक्रिया जनाब। मैं आखिर में अदनान मुनव्वर साहब से पूछना चाहूंगा, अदनान मुनव्वर क्लासिकल असातिज़ा में से या मौजूद लोगों में से कोई दो आपके फेवरेट तरीन शायर कौन से हैं, पसंदीदा शायर, इनको पढ़ के आपकी रूह ताज़ा हो जाती है उर्दू के? उर्दू के अभी अब्बास ताबिश साहब हैं, बेशक जनाब, वो तो साहब सलूट है उनको। अख्तर उस्मान साहब हैं, क्या मैं कहें, उनको पढ़ता रहता हूँ और कोशिश करता हूँ कि जितना भी इस्तिफादा इनसे लिया जा सके। मेरे दोनों से मुलाकात भी है फिल्मुशाफा। माशाल्लाह माशाल्लाह। और आप दोनों से, आपकी मोहब्बतों की इस खूबसूरत बज़्म से अब शहबाज ने ये इजाज़त चाहेगा कि इंशाल्लाह ये कैनवस का जो सफ़र है, इस सफ़र में आप जैसे हम सफ़र हों तो ये सफ़र लम्हा लम्हा कदम कदम दिल नशी है, दिल रुबा है। इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी। अदनान मुनव्वर आप जब भी तशरीफ लाइएगा, कैनवस STN आपका मुंतज़िर होगा। और अमानुल्लाह अरशद साहब, हम आपके हैं, ये चैनल आपका है, ये प्रोग्राम आपका है, आपकी मोहब्बतों का ममनून हूँ। शहबाज नैयर को दीजिए इजाज़त, फिर होगी इंशाल्लाह मुलाकात। फी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफिज़।